बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं फारूक जोहरी और आप देख रहे हैं दी स्टोरी विद राना अजीम। वीलो का आगाज गजा के हवाले से करेंगे। अल शिफा हॉस्पिटल के करीब इसराइली टारगेटेड हमले में अल जजीरा की पूरी टीम शहीद कर दी गई है। इस शहादत पाने वालों में दो नामा निगार शामिल हैं, जिनमें अनस शरीफ, मोहम्मद कुराया के अलावा कैमरामैन इब्राहिम जहीर, मोहम्मद नौफल और मोमिनीन अलेवा शामिल है। ये हॉस्पिटल के बाहर बने सहाफियों के कैंप में मौजूद थे, जहां पर इसराइल ने टारगेटेड स्ट्राइक की और इन सहाफियों को इस टारगेटेड स्ट्राइक में शहीद कर दिया गया। ये वो मर्द मुजाहिदीन थे जिन्होंने इसराइल का मकरू चेहरा दुनिया के सामने लाने में अहम तरीन किरदार अदा किया, और जो कुछ गजा के अंदर इसराइल जुल्म और बर्बरियत की दास्तानें रकम कर रहा है, इन दास्तानों को सामने लाने में इन मुजाहिदीन का बहुत अहम तरीन किरदार था। इसराइल इन अल जजीरा की टीम से इंतहाई खाइफ था और इसी वजह से इसराइल ने इनको टारगेटेड स्ट्राइक के दौरान शहीद कर दिया गया। जरूरी नहीं कि सिर्फ असला थामने वाला मुजाहिद हो, सिर्फ असले का सामना करने वाला और असला चलाने वाला जो है वो ही मुजाहिद हो। इस किस्म के सहाफी और जो माइक पकड़े हुए हैं और जो कैमरामैन हैं वो भी मुजाहिदीन में ही शामिल हैं, और इन मुजाहिदीन ने दुनिया को बावर करवाया कि इसराइल और नेतन्याहू का असल चेहरा क्या है, इसराइल और नेतन्याहू के असल अज़ाइम क्या है। इन मर्द मुजाहिदीन ने दुनिया के सामने तमाम हकीकतें लेकर आए, और दुनिया भर में जो इसराइल के खिलाफ एहतजाज हो रहे हैं, जो इसराइल के खिलाफ आवाज़ें बुलंद हो रही हैं, और इसराइल और नेतन्याहू को भेड़ियों का लक़ब जो दिया जा रहा है वो इन्हीं मुजाहिदीन की वजह से दिया जा रहा है। इन्होंने ही इसराइल और नेतन्याहू का असल चेहरा दुनिया के सामने लेकर आए और दुनिया को बताया कि किस तरह से गजा के अंदर जुल्म और बर्बरियत की दास्तानें रकम की जा रही हैं, किस तरह गजा के अंदर मुसलमानों की नस्ल कशी की जा रही है, किस तरह गजा के अंदर मासूम बच्चों का खून बहाया जा रहा है। और इसराइल ने जो गजा की नाकाबंदी की और जिसके नतीजे में भूख और अफलास से कई फलस्तीनी शहीद हो गए, वो भी इन्हीं मर्द मुजाहिदीन के मरहूने मिन्नत था कि ये तमाम सूरत हाल दुनिया के सामने आई, और अब इन मर्द मुजाहिदीन को शहीद कर दिया गया है। अल्लाह ताला इनके दर्जात को बुलंद करे और नेतन्याहू और इसराइल का जल्द खात्मा हो। जहां नेतन्याहू के हवाले से हम बात करते हैं कि नेतन्याहू की भी मुश्किलात में इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है। अब तल अबीब के अंदर भी नेतन्याहू के खिलाफ एहतजाज शुरू हो चुका है, और गजा में जो उन्होंने मुकम्मल कब्जे के हवाले से बात की है, इस हवाले से इसके खिलाफ भरपूर एहतजाज किया जा रहा है। इसराइली डिफेंस फोर्सेस को गजा के अंदर भी शदीद मुज़ाहमत का सामना है। जो मुज़ाहमतकार हैं वो शदीद मुज़ाहमत कर रहे हैं और इसराइल को मुकम्मल तौर पर टफ टाइम दिया जा रहा है। जहां नेतन्याहू की मुश्किलात में इजाफा है, वहां पर इनके इंतहाई अहम इत्तेहादी मोदी भी परेशान है। मोदी और नेतन्याहू के सितारे आपस में लगता है मिल गए हैं। दोनों की आलमी सतह पर जो इस वक्त जलालत हो रही है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। मोदी जहां इंटरनेशनली जलील हो रहा था, आलमी तौर पर उसके ऊपर खासा दबाव था, अब अंदरून मुल्क से भी मोदी के ऊपर अच्छा खासा दबाव आना शुरू हो गया है। अंदरून मुल्क भी मोदी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरे किए जा रहे हैं। अपोजिशन ने आज गुज़िश्ता रोज एक ग्रैंड एहतजाज किया इंतखाबी धांधलियों के खिलाफ, और मोदी के खिलाफ शदीद तरीन एहतजाज किया गया, जिसके नतीजे में राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को भी गिरफ्तार किया गया। मोदी के जो फैसले हैं और मोदी के हवाले से जहां अंदरूने मुल्क ये तमाम मामला हो रहे हैं, वहां पर बैरूने मुल्क भी मोदी की जो पॉलिसीज हैं, खासतौर पर मौशियत और दफा को बहुत बड़ा धचका लगा है। अमेरिका की जानिब से 50% टैरिफ आयद करने के बाद भारत की जानिब से जो इक़दाम देखने में आया है, उसमें P-8 पोसाइडन त्यारे, जुलियन मिसाइल और स्ट्राइक APC की डील जो है वो मुअत्तल कर दी गई। वजह क्या है? P-8 पोसाइडन त्यारों की डील के ऊपर 2.6 अरब डॉलर लागत आ रही थी, जो कि भरकर टैरिफ लगने के बाद 3.6 अरब डॉलर तक जा पहुंची है।
اب صورتحال یہ ہے کہ یہ تمام ڈیلز جو ہے وہ کینسل کر دی گئی ہیں، معطل کر دی گئی ہیں۔ بھارت کی معیشت کے اوپر بھی خاصا دباؤ آتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب مودی اندرون ملک اور بیرون ملک سے جو پریشر اس کے اوپر ہے، دباؤ اس کے اوپر ہے، اس کو زائل کرنے کے لیے اپنا پرانا حربہ آزمانے جا رہا ہے۔ وہ پرانا حربہ کیا ہے کہ پاکستان کے خلاف کسی قسم کا محاذ گرم کر لیا جائے، یا پاکستان کے خلاف کوئی جارحیت کی جائے، یا پاکستان کے خلاف اس قسم کا کوئی اقدام کیا جائے جس سے مودی کے اوپر بیرونی اور اندرونی پریشر جو ہے اس میں کمی واقع ہو۔ اب بھارت جو ہے وہ پاکستانی سرحدوں کے قریب جو ہے وہ جنگی مشقیں کر رہا ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ جہاں پر بھارت جنگی مشقیں کر رہا ہے اور انہوں نے نوٹم بھی جاری کیا ہے کہ یہاں پر جنگی مشقیں ہو رہی ہیں، بالکل اس کے سامنے پاکستان نے بھی جنگی مشقوں کا آغاز کر دیا ہے اور نوٹم جاری کیا ہے۔ یہ ہماری سکرین پر آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ آمنے سامنے دونوں نوٹم جاری ہوئے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستانی شہید و پاک فورسز کسی طرح بھی بھارت کے ان اقدامات سے غافل نہیں ہے، ان اقدامات سے جو ہے وہ انہوں نے آنکھیں بند نہیں کی ہوئی۔ بھارت جو اقدامات کرے گا، بھارت جو اگر کسی قسم کی جارحیت کرے گا تو پاکستان کی جانب سے اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ بھارتی آرمی چیف نے کہا ہے جو جنگ کل شروع ہونی ہے وہ اب ہی شروع کر لی جائے، یعنی کہ بھارتی عزائم اب کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ آنے والے دنوں میں بہت ہی اہم رپورٹس بھی ہیں کہ بھارت پاکستان کے خلاف دوبارہ سے جو ہے وہ محاذ کو گرم کرنے جا رہا ہے اور سیز فائر کو ختم کرنے جا رہا ہے۔ خاص طور پر اس وقت فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر امریکن دورے پر ہیں، وہاں پر انہوں نے بھارت کو آڑے ہاتھوں دیا ہے۔ راہ کی جو دہشت گردانہ سرگرمیاں ہیں ان کے حوالے سے بھی بہت اہم ترین وہاں پر بات کی گئی ہے، ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ ان ملاقاتوں کے بعد بھارت میں اس حوالے سے بھی صف ماتم بچھا ہوا ہے، صف ماتم برپا ہے کہ 2-3 ماہ کے اندر یہ فیلڈ مارشل کا دوسرا دورہ امریکہ ہے۔ بہت اہمیت کا حامل یہ دورہ امریکہ ہے۔ اس دورہ امریکہ کو بھارت کے اندر بھی اس وقت بہت پریشانی کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے۔ بھارت کا خیال ہے کہ اگر وہ پاکستان کے خلاف جارحیت کرتا ہے اور پاکستان کے خلاف مزید کوئی جو ہے وہ اقدامات کرتا ہے یا کسی قسم کی جنگ چھیڑتا ہے تو لا محالہ اس میں ٹرمپ ضرور کودیں گے، اور ٹرمپ جو ہے سیز فائر کے لیے بھارت کو ضرور کہیں گے۔ بھارت اس سیز فائر کی آڑ میں ٹرمپ کے ساتھ جو معاملات اس وقت چل رہے ہیں، جو تناؤ ہیں، اس کو کم کرنا چاہے گا، اس کو ختم کرنا چاہے گا۔ جو ٹیرف 50% بھارت پر لگایا گیا ہے اس ٹیرف میں کمی لانے کی کوشش کی جائے گی، یعنی کہ بھارت پاکستان کے خلاف اب تک کی جو رپورٹس ہیں، اگر کوئی محاذ کرتا ہے یا پھر کوئی اقدامات کرتا ہے یا سیز فائر کی خلاف ورزی کرتا ہے تو پھر اس جنگ کو ختم بھارت اپنے شرائط پر کروانا چاہے گا اور اپنی شرائط پر اس جنگ کو ختم کرنے کی کوشش کرے گا۔ لیکن بہرحال صورتحال یہ ہے کہ پاکستان بھارت کو اس کی زبان میں جواب دینے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ جو رپورٹس اب تک پاکستانی اداروں کو ملی ہیں ان رپورٹس کے مطابق جہاں جہاں سے بھارت کوئی جارحیت یا پھر سیز فائر کی خلاف ورزی کر سکتا ہے وہاں پر پاکستان نے بھرپور طریقے سے جو ہے وہ سیکیورٹی بھی اپنی جو ڈیفنس ہے وہ ہائی الرٹ کر چکا ہے اور بھارت کو اسی کی زبان میں جواب دیا جائے گا۔ تو ویورز آج تک کے لیے اتنا ہی، کل تک کے لیے اپنے میزبان اپنے بھائی فاروق جوہری کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔